बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ बच्चों, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अरबी थी और क़ुरआन मजीद अरबी ज़ुबान में नाजिल हुआ। जन्नत में भी अरबी ज़ुबान ही बोली जाएगी। अरबी ज़ुबान के हर हर्फ को सहीह आवाज़ से पढ़ने को तजवीद कहते हैं और तजवीद के ज़रिया से ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदाज़े तिलावत को महफूज किया गया है। अगर आप चाहते हैं कि हम क़ुरआन मजीद को उसी तरह पढ़ें जिस तरह हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे, तो आइए पहले रौदतुल क़ुरआन तमहीदी कायदा सीखिए ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा पढ़ना आसान हो जाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 1, क़ुरआनी हरूफ़ मुफ़रदात। हदायत। नंबर 1, जिस हर्फ की आवाज़ के 2 हर्फ हों उसे थोड़ा सा खींच कर पढ़ें, जैसे बा, ता, सा। बा, ता, सा। बा, ता, सा। जिस हर्फ की आवाज़ के 3 हर्फ हों उसे 2 गुना खींच कर पढ़ें, जैसे जीम, आइन, नून। जीम, आइन, नून। जीम, आइन, नून। अलिफ और हमज़ा को बग़ैर खींचे पढ़ें, जैसे अलिफ, हमज़ा, अलिफ, हमज़ा, अलिफ, हमज़ा। इनको खींचकर आलिफ, हमज़ा ना पढ़ें। नंबर 2,
दर्ज झैल हरूफ की अदायगी पर खूब तवज्जो दें। मोटे पढ़े जाने वाले हरूफ मश्क कीजिए। खो, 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 صاد، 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 ضاد، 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 طاء، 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 ظاء، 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 غين، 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 قاف، قاف، قاف। सीटी वाले हरूफ मश्क कीजिए। ज़, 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 सीन, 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 صاد، صاد، صاد। नरमी वाले हरूफ मश्क कीजिए। सा, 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 ذال، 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 ظاء، ظاء، ظاء। नंबर 3, मिलती जुलती आवाज़ों वाले हरूफ के फ़र्क को खूब वाज़ेह करें। मश्क कीजिए। ता, तो, ता, तो, ता, तो, काफ, قاف، काफ, قاف، काफ, قاف، हा, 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 हा। हमज़ा, आ, आइन, आ, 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 सा, सीन, सा, सीन, सा, सीन,
سين صاد سين صاد سين صاد ذال زا ذال زا ذال زا ذال ظا ذال ظا ذال ظا ظا ضاد ظا ضاد ظا ضاد. नोट: बच्चों की आसानी के लिए मुख्तलिफ रंगों के साथ हरूफ के सेट बनाए गए हैं। अगला सेट उस वक्त शुरू करें जब पिछले सेट वाले हरूफ की अच्छी तरह पहचान कर लें। कुरानी हरूफ मुफरदात की मश्क कीजिए। अलिफ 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 बा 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 ता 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 सा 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 अलिफ बा ता सा अलिफ बा ता सा अलिफ बा ता सा अलिफ बा ता सा जीम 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 हा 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 खो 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 जीम हा खो जीम हा खो जीम हा खो अलिफ बा ता सा जीम हा खो दाल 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 ذال
ذال ذال را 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 زا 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 دال ذال رازا دال ذال رازا دال ذال رازا ألف با تا ثا جيم حا خا دال ذال رازا سين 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 شين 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 صاد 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 ضاد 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 سين شين صاد ضاد سين شين صاد ضاد سين شين صاد ضاد ألف با تا ثا جيم حا خا دال ذال رازا سين شين صاد ضاد طا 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 ظا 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 عين عين
عين غين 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 ضاء عين غين ضاء عين غين ضاء عين غين ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زاء سين شين صاد ضاد ضاء عين غين فاء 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 قاف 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 كاف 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 لام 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 ميم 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 فاء قاف كاف لام ميم فاء قاف كاف لام ميم فاء قاف كاف لام ميم ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زاء سين شين صاد ضاد ضاء
عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون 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 واو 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 هاء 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 همزة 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 ياء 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 نون واو هاء همزة ياء نون واو هاء همزة ياء نون واو هاء همزة ياء ألف با تا ثاء جيم حا خاء دال ذال را زاء سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون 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 واو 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 هاء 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 همزة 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 ياء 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 نون واو هاء
همزة يا نون واو ها همزة يا نون واو ها همزة يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قرآنی حروف مفردات کی دوبارہ مشق کیجیے. الف با تا ثا الف با تا ثا جيم حا خو جيم حا خو دال ذال را زا دال ذال را زا سين شين صاد ضاد سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين طا ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم فاء قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا نون واو ها همزة يا